आबाद है रमजान के साथ। मैं हूं आपका मेजबान डॉक्टर बुलंद इकबाल। सिलसिला है रोज़ा और सेहत का, और ये सेगमेंट जो पेश किया जाता है वो डॉक्टर ईसा लेबॉरेटरी एंड डायग्नोस्टिक सेंटर के ताउन से पेश किया जाता है। आज हम बात कर रहे हैं दांतों के मसाइल के ऊपर कि दांतों में क्या मसाइल हो सकते हैं, क्या सर्विसेज डॉक्टर ईसा लैब में प्रोवाइड की जाती हैं, ख़ास तौर पे ऑर्थोडेंटिक्स की सर्विसेज यानी ऑर्थोडोंटिक्स जो दांतों को सीधा करना हुआ, ब्रेसेस लगाने की बात की जाती है, एक्स्ट्रा डेंटेशन निकाले जाते हैं, यानी जैसे भी आपके दांत हो उसको एक अच्छे शेप में लेके आना, एक अच्छे शक्ल में लेके आना, किस तरह किया जाता है, ये तमाम होता है। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर फौजिया हमीद जो कि डेंटिस्ट हैं, डेंटल सर्जन है, सीनियर डेंटल सर्जन है, साथ साथ पॉलिटिशियन भी हैं, साबिक एमएनए भी हैं। डॉक्टर ईसा लैब से इनका ताल्लुक़ है। इसके अलावा हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर तनवीर कादरी साहब। ये दोनों मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे हम गुफ्तगू करेंगे। डॉक्टर साहबा, ब्रेक पे जाने से पहले आपसे बात हो रही थी, आप बता रही थी कि ऑर्थोडोंटिक्स जो है ख़ास तौर पर जिसमें इम्पैक्टेड विजडम टूथ हो या फिर बाहर निकले हुए दांत होते हैं, किस तरह ट्रीट किए जाते हैं? देखिए, सबसे पहले तो ऑर्थोडोंटिक्स के लिए ये समझना ज़रूरी है कि दांत टेढ़े क्यों हो जाते हैं। ये एक इतना बड़ा टॉपिक है कि आपको इस पर पूरा प्रोग्राम करना पड़ेगा। मैं उसके सीधा जो पॉइंट्स हैं वो उनको टच करूँगी कि दांत अल्लाह ताला ने जो हमें दांत दिए वो टेढ़े नहीं बनाए। हमारे यहाँ ये कि दो सेट्स हैं, एक प्राइमरी डिसिडुअस है और एक हमारे सेकेंडरी। प्राइमरी जो होते हैं जिनको मिल्क टीथ कहते हैं वो 6 महीने तक होते हैं, और आपका बेबी जब 6 मंथ का होता है तो वो बेबी पहला दांत एरप्ट करना शुरू, पहला दांत निकलना शुरू हो जाता है। अगर वो नहीं निकल रहा तो डेंटिस्ट को विजिट करना ज़रूरी है। हमारे यहाँ ये अवेयरनेस नहीं है कि हमने डेंटिस्ट को कब कब विज़िट करना है। फिर 6 साल में जब बच्चा 6 ईयर का होता है तो उस वक्त पहला दूध का दांत गिर जाना चाहिए, और अगर वो दांत नहीं गिर रहा तो लाजमी डेंटिस्ट को विज़िट करें। अच्छा, अल्लाह ताला ने एक बड़ा अच्छा एक सिस्टम रखा है कि दांत 6 महीने के बाद जब वो गिरना शुरू होते हैं तो उनका अपना फंक्शन ख़त्म हो चुका होता है, क्योंकि आपकी अब जो है सॉलिड फूड की तरफ आप जा रहे होते हैं तो वो दांत आपके लिए नाकाफ़ी होते हैं, वो ग्राइंड नहीं कर सकते, इतने स्ट्रॉन्ग नहीं होते, तो फिर आपके परमानेंट टीथ आने शुरू होते हैं। अब हमारे यहाँ एक मिसकंसेप्शन है कि एक होम्योपैथिक टैबलेट मिलती है, मैं उसका नाम तो नहीं लेकिन जो माएँ हैं उनको पता है कि जो ही बच्चे के दांत आना शुरू होते हैं वो टैबलेट खिलाना शुरू कर देते हैं, और उसके बाद 6 माह के बाद जब दांत गिरने का टाइम आता है तो उनके जो मिल्क टीथ हैं वो इतने स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं कि उनके दांत वो गिर नहीं रहे होते। बहुत एक अच्छा, यानी जो प्राइमरी डेंटेशन दूध के दांत होते हैं वो गिरते नहीं। किस एज में गिरने चाहिए? उसके 6 साल में पहला दांत गिर जाना चाहिए, पहला दांत 6 साल सामने के जो, लेकिन अगर वो टैबलेट खिलाते रहें और फिर उसकी वजह से, क्योंकि वो मजबूत बहुत हो जाते हैं दांत। एक वन ऑफ द रीजन है, ये नहीं कि हर बार ये होता है, एक रीजन ये भी है, और सबसे इम्पोर्टेंट रीजन ये है। अब वो दांत अगर नहीं गिर रहा और परमानेंट का टाइम आ गया है तो परमानेंट ने तो एरप्ट होना है। अब वो अगर उसको अपनी जगह नहीं मिली तो वो इधर उधर कहीं भी वो एरप्ट हो जाता है, तो इस तरह से मैल अलाइन टीथ आने शुरू हो जाते हैं जिनको टेढ़े दांत कहते हैं। अब उनको फिर ठीक करना है। अब ये भी पेरेंट्स को नहीं पता कि दांत अगर टेढ़े बच्चे के आ रहे हैं तो किस एज में आपने जाके बच्चे को डेंटिस्ट को दिखाना है, ताकि इनका ट्रीटमेंट शुरू से ही जल्दी अगर हो जाएगा तो मेरे ख्याल में इनके पैसे भी बच जाते हैं। तो 9 ईयर का जब आपका बेबी हो जाए तो उसको डेंटिस्ट को लाजमी दिखाएं, वो आपको बता देगा कि इसको ऑर्थोडोंटिक की जरूरत है या इसको सीरियल एक्सट्रैक्शन की जरूरत है। बहुत अहम बच्चों की आप बात कर रहे हैं ना, उससे पहले कि अगर हम बात करें जिस वक्त ये दूध के दांत आ रहे होते हैं, क्या फीडर पीने से या सूदर के इस्तेमाल से, जैसे हम आम ज़बान में निप्पल या चुस्नी जिसे हम कहते हैं, क्या ये लगाने से बच्चों के दांत बाहर की तरफ आ जाते हैं, क्या उनके दांत निकले हुए हो जाते हैं, या इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता? देखिए, ये भी जो अब आप जब रीजनिंग की तरफ जाते हैं कि आपके मैल अलाइन टीथ क्या कहाँ क्यों होते हैं, इसमें कुछ बच्चे होते हैं जो कि थंब अपना अंगूठा चूसते हैं, कुछ अपने लिप बाइटिंग कर रहे होते हैं, कुछ अपनी टंग को ऊपर लेके जाते हैं, उनके दांत आगे आते हैं। कुछ बच्चे फीडर पीते हैं, सूदर्स जो ये आप कह रहे हैं जिसको चूसनी कहते हैं, वो पीते हैं, उनके दांत आगे आ जाते हैं। ठीक है, सामने के दांत अक्सर आगे या फिर आगे की ओपन बाइट उनकी होती है, आगे के दांत यूँ जुड़ते नहीं हैं, खुले रहते हैं। अब खुलने के और उसके अलावा आपकी नेजल प्रॉब्लम, अगर आपके नाक में प्रॉब्लम है, फ्लू है, नाक बंद है, तो आप मुंह खोल के
सांस लेंगे तब भी आपके दांत जो है खुले हुए होंगे और उनमें स्पेसिंग होगी, तभी मैल जो अलाइन स्पेसिंग आती है वो जेनेटिक होती है या वो मेडिकल किसी प्रॉब्लम की वजह से इट स्पेसिंग कैन बी जेनेटिक, बट इसमें यह है कि अगर आप माउथ ब्रीदर हैं, क्योंकि बहुत से लोग, हमें ये नहीं पता कि हम मुंह से सांस ले रहे हैं या नाक से सांस ले रहे हैं। जो नोज ब्रीदर है तो जाहिर बात वो अपना मुंह बंद करके सांस लेंगे, लेकिन अगर आप माउथ ब्रीदर हैं, अब माउथ ब्रीदर आप क्यों होंगे? आपके नेजल प्रॉब्लम की वजह से नाक बंद है, आप मुंह खोल के सांस लेंगे, रात को सोए हुए मुंह खोल के सो रहे हैं, जिसकी वजह से आपके दांत खुलना शुरू होते हैं, उसमें स्पेस आ जाता है। ठीक है। ऐसी जो अच्छा डॉक्टर साहब, मैं नाज़रीन से कहना चाहूँगा, अगर आप कॉल करना चाह रहे हैं तो हमारी स्क्रीन पे बैंड आ रहा होगा, अगर स्क्रीन पे बैंड नहीं आ रहा तो प्लीज़ MCR से कहूँगा स्क्रीन पे बैंड लगा दें ताकि लोग कॉल कर सकें। हम आपके सवालात भी लेना चाहेंगे और आपको जवाबात भी देना चाहेंगे। साथ साथ डॉक्टर ईसा लैब की डिटेल्स भी हमारी स्क्रीन पर आ रही हैं। आप अगर कॉन्टैक्ट करना चाहें डॉक्टर ईसा लैब को अपनी किसी भी प्रॉब्लम्स, टेस्ट या दांतों के मसलों के हवाले से, तो आप कॉन्टैक्ट करके अपना इलाज जो है वो करा सकते हैं। मुख्तलिफ सेंटर्स हैं, लेकिन एक UN नंबर जो है जो आपके स्क्रीन पर भी होगा 111-786-986, वो मुस्तकिल डिस्प्ले हो रहा है, वहाँ पे भी आप कॉल कर सकते हैं। जी डॉक्टर साहब। अच्छा, उसमें हम लोगों ने डॉक्टर ईसा डेंटल सर्विसेज में ये किया हुआ है कि जो भी कोई शख्स आता है, कोई अपने पेरेंट्स आते हैं अपने बच्चे को लेके, तो पहला सेशन हम सिर्फ उनकी काउंसलिंग में लगाते हैं। पहले उनसे पूछते हैं कि इनको प्रॉब्लम क्या है, फिर डेंटिस्ट उसको जज करता है कि पेशेंट की वजह क्या है, किस वजह से इनके दांत टेढ़े हो रहे हैं। उसके बाद कुछ नेल बाइटिंग कर रहे होते हैं, तो नेल तो उनके ख़राब होते हैं, उनके दांत भी आगे से, उनके सामने के जो सेंट्रल इंसाइजर्स और इंसाइजर्स जो हैं वो टेढ़े हो जाते हैं और या टूटे हुए होते हैं इस तरह के। तो उसमें कुछ बच्चे तो इसलिए उनको अकॉर्डिंग टू फिर हम उनको उनके डिफरेंट ग्रुप्स में डालते हैं और उसके बाद उनकी ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं। अब ये तो ये वजह, कुछ लोग होते हैं जिनकी रिवर्स बाइट हो जाती है। आपको भी पता होगा कि आपका ये जो नीचे का जॉ है, इसको मैंडिबल बोलेंगे, मैंडिबल की ग्रोथ ज़्यादा हो जाती है, मैग्जिला जो ऊपर का है इसकी ग्रोथ स्लो हो जाती है, वो पीछे रह जाता है, मैग्जिला आगे चला, ये मैंडिबल आगे चला जाता है, तो रिवर्स बाइट हो जाती है। ये सबसे कॉम्प्लिकेटेड केस होते हैं और अब तो ये बहुत कॉमन होना शुरू हो गए हैं। अब इसमें यह है कि पेशेंट पहले आ जाए तो वो जल्दी ट्रीट हो जाता है, नहीं तो अगर ये इनके बहुत ज़्यादा बढ़ गया है तो फिर आपकी जॉ सर्जरी की तरफ आप जॉ सर्जरी की तरफ जाना पड़ता है। अच्छा, एक कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, नदीम साहब ने हमें कॉल किया। अस्सलाम वालेकुम नदीम साहब, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? नदीम साहब मेरी आवाज़ सुन सकते हैं? आपकी आवाज़ मुझे नहीं आ रही है, लाइन ड्रॉप हो गई है जी। अच्छा, तो डॉक्टर फौजिया, ये तमाम चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से दांत जो हैं वो बाहर की तरफ आ जाते हैं। अच्छा, ये भी बताइएगा कि क्या अगर बहुत ज़्यादा बाहर निकले हुए दांत हों तो क्या ब्रेसेस लगा के उनका इलाज किया जा सकता है कि वो बिल्कुल नॉर्मल हो जाएं, ऐसे लगे जैसे, बल्कि आजकल तो कहा जाता है कि बहुत सारी आर्टिस्ट हमारी ऐसी हैं जिन्होंने बाकायदा या तो नकली दांत लगवाए हुए हैं, दांतों का इलाज करवाया हुआ है। बहुत बड़ी बड़ी आर्टिस्ट ऐसी हैं जिनको बाकायदा तमग़ा इम्तियाज़, सितारा इम्तियाज़ भी दिया गया, उनके भी ऐसा लगता है कि दांतों में ब्रिज लगे हुए हैं या दांतों का इलाज कराया गया। देखिए, हर शख्स चाहता है कि वो अपने आप को, उसको खूबसूरत नज़र आना है, कोई शख्स नहीं चाहेगा कि वो खूबसूरत ना नज़र है। और जो आप लोगों का जो शोबिज़ का जो ये है, इसमें तो बिल्कुल आपकी स्माइल अच्छी होनी चाहिए, आप खूबसूरत होने चाहिए। और अब तो इतनी एडवांस टेक्नोलॉजीज़ हो गई कि अब आपके हाथ में, आपने अपनी रंगत को ठीक करना है तो आपके पास टेक्नोलॉजी मौजूद है, आपको दांतों को ठीक करना है तो टेक्नोलॉजी मौजूद है। एनीथिंग, आपको अपनी नोज़ के शेप पसंद नहीं, आप उसको चेंज कर सकते हैं, तो आपके पास टेक्नोलॉजीज हैं। दांतों के हवाले से मैं ज़रूर ये कहूँगी कि अच्छा, ये जो आपने बात की ना, ये आपने ये दो चीज़ें, या तो सिंपल डेंटल प्रॉब्लम है तो वो फिक्स हो जाएगा ऑर्थोडोंटिक्स करवा के, ब्रेसेस जिसको बोलते हैं। अगेन ब्रेसेस भी दो तरह के हैं, आपके फिक्स ब्रेसेस हैं, आपके रिमूवेबल ब्रेसेस हैं, और अब क्लियर पाथ भी आ गया है कि वो बिल्कुल एक नजर नहीं आता, ट्रांसपेरेंट होता है, ट्रांसपेरेंट लगा हुआ है, आपको पता नहीं। और जैसे आप मीडिया से रिलेटेड लोग वो लगा के उनको नज़र भी नहीं आता और उनकी ट्रीटमेंट भी होती है। लेकिन अगर आपके जॉ में प्रॉब्लम है, जॉ ही आपका इतना बड़ा है और फिर दांत भी आगे बढ़े, तो दांतों को तो हम पीछे ला सकते हैं, जॉ को नहीं कुछ कर सकते। सर्जरी, और सर्जरी भी डिपेंड करता है कि क्या आपकी सर्जरी हो सकती है या नहीं हो सकती। तो इन तमाम चीज़ों तक जाने के लिए, इतनी कॉम्प्लिकेशंस में जाने के लिए, सबसे पहली बात यह है कि आप अपनी ट्रीटमेंट पहले दिन से आप चले जाएं, डॉक्टर को विजिट कर लें। डेंटिस्ट को तो साल में एक बार लाजमी विजिट कर लें, और जो दूसरे जनरल डॉक्टर्स हैं आप एक दफ़ा उनको विजिट करें, आप अपने टेस्ट करवाएं। आप रमज़ान के हवाले से कोई ऑफर देना चाहेंगे हमारे देखने वालों को कि अगर वो डॉक्टर ईसा लैब जाते हैं तो
تو کوئی فرسٹ چیک اپ یا ایٹ لیسٹ ان کی ایویلیویشن جو ہے ان کو کوئی اس میں فائدہ حاصل ہو؟ دیکھیں ابھی تو مجھے کیونکہ ڈفرینٹ برانچز ہیں، میں تو صرف چونکہ گلستان جوہر اور اس برانچ کو دیکھتی ہوں تو اس کی مجھے چیزیں بالکل پتہ ہیں کہ ہم نے ایک تو اپنے ٹائمنگز بڑے وہ ریلیکس کر دیے، 12 بجے سے 4 بجے تک ہم بیٹھتے ہیں 12 to 4، اور اس کے بعد سب سے امپورٹنٹ چیز کہ ہم سنڈے کو بھی اوپن ہیں، سنڈے کو بھی ہم سنڈے کو بھی بیٹھے گلستان جوہر برانچ میں۔ اس کے بعد جو آپ کے پاس جو ہمارے سارے رمضان میں ہم نے تمام جتنی بھی ہماری سروسز ہیں اس پہ ہم نے 20% آف رکھا ہوا ہے، ایکسیپٹ وہ ایسی سروسز جن میں روزے کے دوران یہ دانت کی سروسز کرائی جا سکتی ہیں؟ وی کین گو فار اسکیلنگ، ہم اسکیلنگ کروا سکتے ہیں جو ہمیں کہا جاتا ہے کہ کیونکہ کوئی چیز آپ کے حلق سے اندر نہیں جا رہی تو یہ آپ کروا سکتے ہیں۔ ایون میں نے تو میں کیونکہ مذہب کو ڈسکس نہیں کرنا چاہتی ہوں کہ گناہ گار نہ ہو جائیں کسی چیز پہ، لیکن یہ کہ بہت سی میں نے چونکہ بہت سی ڈفرینٹ اسکول آف تھاٹس پڑھے بھی ہیں تو آپ ایکسٹریکشن بھی کرا سکتے ہیں طریقے سے اگر کی جائے تو پھر اسکیلنگ وغیرہ ایکسٹریکشن یا اگر بہت زیادہ ایکسٹریکشن ہو سکتی ہے، آپ ایون روٹ کینال تک کروا سکتے ہیں، اس میں کوئی ایشو نہیں ہے۔ ہاں اگر آپ کی اپنی نیت میں فطور ہے تو اور بات ہے، بٹھائیں گے اور ساتھ ساتھ جو ہے نا ہم علماء کرام کو بھی بٹھا کے یہ بات پوچھیں گے کہ کس حد تک جو ہے ایکسٹریکشن اور تمام چیزیں کرائی جا سکتی ہیں، کیونکہ بلڈ ٹیسٹ تو کرایا جا سکتا ہے، یہ تو عام سی بات ہے۔ اچھا ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہے، بینش نے ہمیں کال کی ہے۔ بینش السلام علیکم، کیا حال ہے، کیسی ہیں آپ؟ السلام علیکم، اللہ کا شکر ہے۔ کہاں سے کال کر رہی ہیں ہمیں آپ؟ میں کراچی سے بات کر رہی ہوں۔ بہن کیا پوچھنا چاہیں گی، کیا سوال کرنا چاہیں گی؟ اچھا میں ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ کافی دنوں سے روزہ افطار کے بعد جیسے میں ٹھنڈا پانی پیتی ہوں میری داڑھ میں بہت درد ہے، ڈاکٹر صاحب اور مسئلہ یہ ہے کہ میں خود سے کوئی دوائی نہیں کھا سکتی جسے میں ایکسپیکٹ کر رہی ہوں، تو میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ میں کون سی ایسی دوائی کھاؤں کہ جو مطلب خدانا خاصا کوئی پرابلم بھی نہ ہو، اور میرے دانت کا درد بہت زیادہ درد ہے، افطار کے بعد سے درد شروع ہو جاتا ہے، روزے میں پتہ بھی نہیں چل رہا۔ کہہ رہی ہیں ایکسپیکٹ کر رہی ہیں دانت میں درد ہے، ٹھنڈا لگتا ہے بہت زیادہ، کوئی چیز ٹھنڈی کھا لیں۔ کیڑا تو نہیں لگا ہوا ان کے؟ اب یہ تو کیڑا لگا ہوا ہے؟ کیڑا تو نہیں لگا ہوا؟ نہیں کیڑا تو نہیں لگا ہے، میرا داڑھ جو ہے وہ ٹوٹی ہوئی مطلب ٹوٹ گئی ہے، وہ بالکل نکل بھی نہیں سکتی کیونکہ بہت زیادہ جو ہے اپنی جگہ پہ اس نے پکڑی ہوئی ہے، لیکن جو ہے وہ ٹوٹی ہوئی ہے، تھوڑا بہت ٹکڑا ٹوٹا ہے۔ یہ داڑھ آپ کی کون سی وزڈم ہے، عقل کی داڑھ ہے؟ نہیں عقل داڑھ نہیں ہے، وہ جو نارمل 2-3 داڑھ ہوتی ہیں ایک ساتھ وہ والی ہے۔ 2-3 یعنی چو کی بات کر رہی ہیں جس سے چباتے ہیں ہم، اس کی بات کر رہے ہیں، مولرز کی بات کر رہے ہیں۔ اچھا انہوں نے کہا کہ دانت ٹوٹا ہوا ہے، میں آپ کو جواب دے دیتی ہوں آن ایئر ہی کہ دانت آپ کہہ رہی ہے ٹوٹا ہوا ہے، تو آدھی داڑھ ٹوٹ گئی ہے، آدھی نہ نکل رہی ہے، ٹوٹ گئی ہے لیکن نہ نکل رہی ہے، نہ نگلی جا رہی ہے، نہ اگلی جا رہی ہے، اوپر کا جو ان کا انیمل ہے وہ ہٹ گیا ہے، اب وہ ڈینٹین ایکسپوز ہوا ہوا ہے، اب جب یہ کھانا کھاتی ہے تو ان کو سینسٹیوٹی ہو رہی ہے نا، سینسٹیو ہو رہے ہیں۔ اچھا آپ ایک کام یہ کر لیں، پریگننٹ ہیں سمپل پونسٹون تو آپ لے سکتی ہیں اگر درد بہت زیادہ ہے، لیکن آپ یہ کیجئے کہ افطار کے بعد نیم گرم پانی کر کے اس میں نمک ڈالیں تھوڑا، اور 4-5 دفعہ اس میں کلی کر لیں، عشاء تک اپنے سحری تک آپ کر سکتی ہیں، تو اس سے سینسٹیوٹی کم ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ بہت سے ایسے مارکیٹ میں ٹوتھ پیسٹ اویلیبل ہیں جو کہ آپ کی سینسٹیوٹی کو ختم کرتے ہیں، سینسوڈائن لے لیجئے اور دانت پہ لگا کے اس کو 1 منٹ رہنے دیں، اس کے بعد آپ پیسٹ کریں تو انشاءاللہ یہ کم ہو جائے گا، بٹ آپ کو ڈینٹسٹ کو وزٹ کرنا پڑے گا کیونکہ وہ آپ کی لیئرنگ کریں گے یا دیکھیں گے کہ اگر دانت نکل سکتا ہے تو نکال سکتے ہیں، اور پریگننسی میں بھی آپ دانت کو اپنا نکال سکتی ہیں۔ اچھا مجھے بتائیے گا کوئی خاص میٹ زیادہ دانتوں کو افیکٹ کرتا ہے، جیسے بیف زیادہ افیکٹ کرتا ہے، موٹے ریشے والا کھانا افیکٹ کرتا ہے، یہ کیا وجہ ہوتی ہے جو دانتوں کی خلا میں جو ڈاکٹر صاحب ہم لوگ جو مختصراً بتا دیں دانتوں کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو بیسٹ میٹ کون سا ہے؟ پھر فش کی بات آ جائے گی۔ سب سے پہلی بات تو ہے کہ وائٹ میٹ آپ کی صحت کے لیے بہت اچھا ہے، آپ جتنا آپ کوشش کریں کہ ریڈ میٹ کو اوائڈ کر سکیں آپ اوائڈ کیجیے۔ آپ کی وجہ سے صحت دیکھ کے مجھے ایسا لگتا ہے آپ زیادہ وائٹ میٹ ہی استعمال کریں۔ میں کوشش کرتی ہوں کہ اپنے آپ کو بیلنس رکھیں کیونکہ ہم نے اتنا ہیکٹک کام کرنا ہوتا ہے۔ ڈاکٹر تنویر آپ کیا کھاتے ہیں؟ آپ سے بات ہی نہیں ہو پائی ہے، کون سا میٹ آپ کو زیادہ پسند ہے؟ یوزلی وائٹ لیتا ہوں میں، لیکن ویسے مرد کے لیے تو کہا جاتا ہے زیادہ جو ہے نا جو مزہ بیف اور مٹن میں ہے وہ چکن یا فش میں تو نہیں آتا۔ نہیں میں مٹن لیتا ہوں، مٹن زیادہ شوق سے کھاتے ہیں۔ چلے ہماری کیونکہ اگلا سیگمنٹ کوکنگ کا ہے تو اس میں ظاہر سی بات ہے لال میٹ کی جانب سے مختلف میٹ دیے جاتے ہیں۔ اچھا ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہے محمد رفیق صاحب، اچھا ان سے بھی بات کرنا چاہیں گے۔ ہیلو جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام رفیق صاحب اللہ کا کرم میں ٹھیک ہوں بھائی، آپ کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں، فرسٹ کلاس ہیں، روزے اچھے جا رہے ہیں آپ کے؟ الحمدللہ
الحمدللہ. چلے ماشاءاللہ. کیا سوال کرنا چاہیں گے میرے بھائی؟ جی ڈاکٹر صاحب سے یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں میرے دانتوں میں ایک تو فرنٹ دانتوں میں تھوڑا سا گیپ آ گیا. ٹھیک ہے. اچھا, فرنٹ دانتوں میں, اور دانت تو دم ختم ہو رہے ہیں بڑی تیزی سے. کیا گٹکا وغیرہ کھاتے ہیں, پان کھاتے ہیں, کیا کھاتے ہیں؟ نہ سگریٹ نہ گٹکا, کچھ بھی نہیں. کبھی نہیں. عمر کتنی ہے بھائی آپ کی؟ تکلیف رہتی 40 ایج ہے. 40. دانتوں میں خلال کرتے ہیں ٹوتھ پک سے, یا وہ جو ٹیبلٹ کا حصہ ہوتا ہے اس سے؟ بہت سے لوگوں کی عادت ہوتی ہے ایکس رے, کوئی بھی ایسی سخت چیز نہیں تو کارڈ لیا, کارڈ وزٹنگ کارڈ کوئی دانتوں میں ڈالنا شروع کر. یہ کام کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ کرتے ہیں, یہ ہو جاتا ہے کبھی کبھی ہو جاتا ہے. چابی وغیرہ کا بھی استعمال کرتے ہیں, یا بائک کے پلگ صاف کرنے کا جو آلہ ہوتا ہے وہ؟ نہیں. اچھا, وہ چیز نہیں. جی ڈاکٹر فاضیہ آپ سے پوچھنا چاہ رہے ہیں دانتوں میں یہ جو خلا پیدا ہوتا جا رہا ہے. خلا پیدا ہوتا ہے. دیکھیے بیسک چیز یہ ہے کہ ہمیں دانتوں کی صفائی کا پتہ نہیں, کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ٹوتھ پیسٹ جو ہے وہ دانتوں پہ لگائیں گے, جب خوشبو آنے لگے تو ہم فوراً کلی کر دیں. ایسا نہیں ہے. دانتوں کو صاف کرنے کے لیے جو آپ کا برش ہے, آپ نے پراپر وے میں اس کو کرنا ہے. 2.5 منٹ کم از کم آپ کو برش کرنا ضروری ہے, اور اس کے بعد آپ نے کلی کرنی ہے. پھر ہمارے ہاں ڈینٹل فلاس کا جو آپ یہ بات کر رہے ہیں, یہ نہیں ہے کانسیپٹ. جو آپ گوشت کی بھی بات کر رہے تھے, تو دیکھیں مغرب میں بھی لوگ گوشت کھاتے ہیں. تو یہ ویکس والے فلاس سے فلاس کرنا چاہیے, یا ڈینٹل فلاس دیکھیں 2 ٹائپ کے ہوتے ہیں, ویکس بھی ہوتا ہے, سلک بھی ہوتا ہے, نان ویکس بھی ہوتا ہے, کون سا کرنا چاہیے؟ دیکھیں ویکس جو ہے وہ ایزیلی آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. سمپل ایک پروٹیکٹ والوں کی ویسے میں یہاں وہ نہیں کری, بٹ ان کا مجھے ذاتی طور پہ بہت پسند ہے. وہ سستا بہت ہوتا ہے, چھوٹا سا بالکل, آپ اپنی پاکٹ میں رکھیں, دھاگا, اس سے آپ دانتوں کو صاف دھاگے سے کر لیں, یا ایک باقاعدہ بنا ہوا بھی آتا ہے کلاڑی کی طرح سے ہوتا ہے, آپ اس سے بھی کر سکتے ہیں؟ نہیں, اس میں پرابلم یہ ہو جاتا ہے کہ اگر اس میں آپ کرتے تو وہ جو ہے وہ السریشن کرتا رہتا ہے, اور وہ پھر پاکٹ بن جاتی ہے, اور وہ پاکٹ جو ہے وہ پرابلم کریٹ کرتی ہے, اور پھر آپ کے دانتوں میں اسپیس آنا بہتر یہ ہے کہ دھاگے سے لے کے آپ ایک جو ڈینٹل فلاس ہے, یہ نہیں کہ جو کپڑے سینے والے دھاگا نہیں, اکثر لوگ وہی اسی سے, اکثر گھروں میں دیکھیں جو استعمال ہوتی ہے وہ وہی اصلی پری دھاگا جو ہوتا ہے نا, ذرا مضبوط والا. اگر سنگل سے زیادہ خلا ہو جائے تو پھر ڈبل کر کے رول کر کے استعمال کر لیتے ہیں. گھر میں زیادہ تر استعمال ویسے ایک لائٹر موڈ پہ کہ اگر وہ کرونا, اللہ میاں سب کو صحت دے, لیکن ہمارے ہاں کرونا بھی پریشان ہوگا کہ کس کو ہوں, کیونکہ ہمارے اندر امیونٹی اتنی ہے کہ دھاگوں سے, کپڑے سینے والے دھاگوں سے, پن سے, بہت ساری چیزیں, نیڈل سے صاف کر لیتے ہیں. ایک چیز جو ایک امپورٹنٹ چیز جو آپ نے ڈینٹل فلاس کی بات, یہ جو ٹوتھ پک کی بات کی ہے, اس کو میں ڈسکریج کروں گی. ٹوتھ پک نہیں, وہ نہیں کرنا چاہیے, اس سے ہی خلا بنتے ہیں. اچھا, ہمارے ساتھ یہ لاسٹ کالر ہے اس سیگمنٹ کی, ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہیلو جی, السلام علیکم. وعلیکم السلام سر, محمد ناصر بات کر رہا ہوں لودھرا سے. ناصر صاحب کہاں سے کال کی؟ لودھرا سے کال کیا آپ نے؟ جی لودھرا سے سر. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. کیا سوال کرنا چاہیں گے؟ ہمارے ساتھ ڈاکٹر فوزیہ حمید موجود ہیں, ڈاکٹر تنویر قادری موجود ہیں, ڈینٹسٹ ہیں. آپ دانتوں کے حوالے سے سوال کر سکتے ہیں. سر میرے دانتوں میں اندر جو ہے نا کالا جس طرح ہوتی ہے, جمی ہوتی ہے, نہ کوئی نشہ وغیرہ, کوئی سگریٹ وغیرہ کچھ بھی نہیں کھاتے. اندر سے دانت کالے ہوتے جا رہے ہیں؟ یہ کالے ہوتے جا رہے ہیں. منہ سے اسمیل بھی آتی ہے. چھالیاں کھاتے ہیں آپ؟ مسواک کرتے ہیں. نہیں کچھ بھی نہیں کھاتے سر. نسوار کھاتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں سر, کچھ بھی نہیں. کچھ بھی نہیں کھاتے. میٹھا کھاتے ہیں؟ میٹھا بھی کبھی کبھار سر. کبھی کبھار. چائے کتنی پی لیتے ہیں؟ نہیں, چائے بھی نہیں پیتے سر. تو آپ کچھ مجھے تو حیرت ہو رہی ہے, آپ کس قسم کے انسان ہیں کہ آپ کوئی. اچھا, بدبو آتی ہے سر, وہ کیلو کا جو ہے مسواک کرتے ہیں. تو صرف مسواک کرتے ہیں؟ برش, ٹوتھ برش کرتے ہیں آپ؟ ٹوتھ برش کا استعمال کرتے ہیں؟ ٹوتھ برش کا استعمال نہیں کرتے, برش کرتے ہیں جو پیلو کا ہوتا ہے. اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ڈاکٹر فوزیہ کوئی سوال کرنا چاہیں گی آپ؟ مجھے لگتا ہے ان کو پائریا ہے, جس وجہ سے ان کو اسمیل بہت زیادہ آ رہی ہے, اور جو دانتوں پہ جو کالا کر رہے ہیں وہ ان کو سٹینز ہو گئے ہیں دانتوں پہ, چونکہ برش نہیں استعمال کر رہے. میرے بھائی اگر آپ مسواک یوز کر رہے ہیں ٹھیک ہے آپ کریں, لیکن آپ نے برش لازمی استعمال کرنا ہے, اور دن میں 2 دفعہ لازمی استعمال کرنا ہے. اور کوئی اچھا سا کوئی بھی مارکیٹ میں جو بھی ٹوتھ پیسٹ موجود ہے وہ اس سے آپ دانت صاف کریں. لیکن اب ان کو اسکیلنگ کی طرف جانے, کیونکہ ان کے اسمیل آنا شروع ہو گئے, تو ایک اچھے ڈینٹسٹ کے پاس جا کے پراپر ڈیپ کیوریٹاج کروا لیں. ڈیپ کیوریٹاج کروا لیں. کوئی میسج جو آپ دینا چاہیں ڈاکٹر فوزیہ ہمارے دیکھنے والوں کو, صحت کے حوالے سے, صحت کے حوالے سے, ٹیسٹ کے حوالے سے, دانتوں کے حوالے سے, جو آپ چاہیں, سیاسی حوالے سے دینا چاہیں تو وہ بھی آپ دے سکتے ہیں. سیاسی تو میں میرے خیال میں صحت زیادہ بہتر. میں یہ کہتی ہوں کہ اگر آپ صحت مند آپ کا جسم ہے تو آپ کی سوچ بھی صحت مند رہے گی. اگر آپ
खास सेहतमंद नहीं, हेल्दी नहीं खा रहे तो आप कभी भी हेल्दी माशरा बना नहीं सकते। दूसरा, अपने टेस्ट पे आप इतना कमाते हैं, इतना कुछ पैसे अपनी सेहत के लिए रखें, रेगुलर अपने टेस्ट करवाएं। अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो फौरन डॉक्टर के पास जाएं। डॉक्टर ईसा डेंटल सर्विसेज की मैं बात करूंगी कि इस वक्त आप लोगों की ये बड़ी खुशनसीबी है कि आपके पास एक ऐसी चीज़, आपको एक ऐसी सर्विसेज मिल रही हैं जो कि बिल्कुल कम आपको पैसों पे हैं, अफोर्डेबल हैं। आपकी जो डेंटल, आपकी जो लैब है उस पर भी बड़े अफोर्डेबल प्राइसेस पे आपके टेस्ट होते हैं। तो खुदारा अपने टेस्ट करवाइए, अपनी सेहत का ख्याल रखें। ठीक है, बहुत शुक्रिया डॉक्टर फौजिया हमीद, आप तशरीफ लाई। डॉक्टर तनवीर कादरी साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। कुछ कहना चाहेंगे आप? बस मुझे तो खैर मौका नहीं दिया बोलने का। बस ये मैं कहना चाहूँगा आपके कि डॉक्टर ईसा लेबोरेटरी जो है, पहले हमने कोरोना टेस्ट मैंने शुरू नहीं किया था, बट अब हमने शुरू कर दिया है। कोरोना टेस्ट शुरू कर दिया? एग्जैक्टली, बिल्कुल। PCR भी कर रहे हैं उसके अंदर और स्क्रीनिंग भी कर रहे हैं। और आपको पता है कि एक्सपो में जो एक्सपोजर सेंटर बना हुआ है, इसके अंदर खुद ईसा लैब जो टेस्ट वाला है, ईसा लैब भी कर रही है। तो मैं आपके प्रोग्राम से ये जो हमारे नाज़रीन को बताना चाहूँगा कि अगर किसी को खुदा न खास्ता ज़रूरत पड़ती है टेस्ट की, तो वो ईसा लैब आ सकते हैं, टेस्ट करवा सकते हैं कोरोना का। बाकायदा स्वैब टेस्ट जो है हो रहा है, स्वैब भी हो रहा है, जो नेजल से होता है वो, और जो ब्लड से होता है, स्क्रीन ब्लड से, वो भी दोनों कंफर्मेशन भी हो रही है और इनिशियल टेस्ट भी हो रहा है। ठीक है, ये तो बड़ा आपने बहुत अहम चीज़ बताई है। एक्सपो में जो सर्विसेज प्रोवाइड करें फ्री ऑफ कॉस्ट कर रहे हैं, यानी एक्सपो में सर्विसेज प्रोवाइड की जा रही है। डॉक्टर ईसा लैब की जानिब से बाकायदा एक डायग्नोस्टिक सेंटर और लेबोरेटरी का क़याम किया गया है, जहाँ फ्री ऑफ कॉस्ट तमाम टेस्ट किए जा रहे हैं, खासतौर पर उन लोगों के लिए जो उस आइसोलेशन सेंटर में एडमिट हो रहे हैं या किसी भी वजह से उनको इलाज के लिए वहाँ रखा जा रहा है। बहरहाल नाज़रीन, यहाँ एक छोटा सा वक्फा लेना चाहेंगे। वक्फे के बाद जब आपकी खिदमत में हाजिर होंगे तो हमारे साथ होंगी शेफ़ फरा, और आज देखना है कि वो कौन सी डिश बना रही हैं। थोड़ा सा आज उनका सेगमेंट ताख़ीर के